خدایا یہ بطرک پن سائکل حتا خدایا یہ بتراؤ خطر حتا میانہ خدایا آج بسان حتا میانہ خدایا حتا حیات موتمت حتا خدایا یہ بطرک پن سائکل حتا خدایا یہ بتراؤ خطر حتا میانہ خدایا آج بسان حتا میانہ خدایا حتا حیات موتمت حتا میانہ کہ آپ کو معلوم ہے آج ہم نے سی ایم ریزیڈنس کا گھیراؤ کا پروگرام دیا تھا، لیکن آج سویرے سے ہی محکمہ پولیس نے پوری ناکہ بندی کر کے شہری سری نگر کے تمام تھانوں میں ہمارے جو ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز ہے ان کو گاڑیوں سے اتار کر تھانوں میں بند کر دیا گیا ہے۔ یہ سرکار کی بوکھلاہٹ ہے، اس بوکھلاہٹ کی ہم پرزور الفاظ میں مذمت کرتے ہیں اور سرکار سے کہنا چاہتے ہیں ہم آپ سے آسمان کے تارے نہیں مانگ رہے ہیں، ہم آپ سے کچھ اور نہیں مانگ رہے ہیں، بلکہ ہمارا مطالبہ ہے جو آپ نے الیکشن مینیفیسٹو کے دوران، جو آپ نے الیکشن کمپینز اور الیکشن ریلیز کے دوران ڈیلی ویجر کیجول لیبرز کی ریگولرائزیشن کے حوالے سے کہا ہے، ڈیلی ویجرز کے منیمم ویج ایکٹ کی امپلیمنٹیشن کے حوالے سے کہا ہے، آج اس کو پورا کرنے کی ضرورت ہے۔ آپ نے بجٹ سیشن میں یہاں کے ڈیلی ویجرز کیجول لیبرز کے حوالے سے کچھ نہیں کہا، صرف ایک جملہ کہا کہ ہم حل تلاش کر رہے ہیں۔ 2014 میں آپ حل تلاش کر رہے تھے، 10 سال گزر گئے، کیبنٹ سب کمیٹی نے رپورٹ دیا، پی ڈی پی بی جے پی سرکار نے بھی SRO 520 کا بنایا، اس کے بعد آنریبل پرائم منسٹر آف انڈیا نے آن دی فلور آف ہاؤس یہ کہا کہ ہم چھوٹے درجے کے ملازمین کے ساتھ انصاف کریں گے، منیمم ویج ایکٹ کا اطلاق ہوگا، ریگولرائزیشن پالیسی امپلیمنٹ ہوگی۔ لیکن آج ہمارا ایک بار پھر سوال ہے عمر صاحب اور وزیر اعظم صاحب سے بھی، ہوم منسٹر صاحب سے بھی، کہ وہ منیمم ویج ایکٹ کہاں گیا، وہ ریگولرائزیشن پالیسی کہاں گئی؟ لداخ
जम्मू कश्मीर का कल तक हिस्सा था। अगर आप वहां पे 14,000 से 45,000 रुपए डेली वेजर को दे रहे हो, अगर हिंदुस्तान के दिल्ली में आप 21,000 से 29,000 रुपए दे रहे हो, तो डेली वेजर कैजुअल लेबर जम्मू कश्मीर या एसडीएफ एनवाईसी जितने भी यहाँ पे हैं, लैंड ओनर, आईटी वर्कर्स, जितने भी कैटेगरीज के तहत यहाँ पे लोग हैं, उन्होंने कौन सी खता की है? उनको आप किस चीज की, किस जुर्म की आप सजा दे रहे हो? क्या ये हमारी खता है कि हमने नामसाइद हालात में इस कौम को चलाया? हमने अपना सब कुछ कुर्बान करके इस कौम की खिदमत की है नामसाइद हालात में, कोविड में, सैलाब में, और जब यहाँ पे कोई बात करने के लिए तैयार नहीं था, जब सख्त तरीन हालात थे, तो हमने जान फिशानी से इन महकमों को चलाया और आपकी सरकार को चलाया। प्री बजट मीटिंग में आपने नहीं बुलाया, हमें कोई गिला शिकवा नहीं था, लेकिन जब बजट तकरीर आपने की तो आपने हमारे जख्मों पर नमक पाशी की। आज हम उन तमाम एमएलए से जिन्होंने मेंबर असेंबलियों से, चाहे वो हिजबी इक्तिदार के हैं, हिजबी इख्तिलाफ के हैं, उनसे आज हमारा सवाल होगा, आपकी इखलाकी और मनसबी जिम्मेदारी बनती है कि आप हाउस में उमर साहब से पूछिए कि डेली वेजर्स, कैजुअल लेबर्स किस पर जिंदगी बसर करेंगे। उमर साहब ने खुद इस चीज का एतराफ किया है कि ये लोग कसम कुर्सी की हालत में जिंदगी बसर कर रहे हैं। हमें जीने का हक दीजिएगा, हम इज्जत की जिंदगी जीना चाहते हैं, हमें कोई और चीज नहीं चाहिए, हम जीना चाहते हैं, हमारी रेगुलेशन और मिनिमम वेज एक्ट इंप्लीमेंट होना चाहिए। अगर सरकार ने ऐसा नहीं किया, जो बजट तकरीर इस वक्त वजीर आला साहब को बहैसियत फाइनेंस मिनिस्टर लास्ट पे रिप्लाई करना है, अगर उसमें हमारा कुछ नहीं होगा तो आने वाली जुमेरात को सेक्रेटरीट के सामने एहतिजाज बुलंद होगा, और कोई भी उसमें कुछ भी होगा तो उसकी जिम्मेदारी यहाँ के सरकार पर आए।